अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट हसीब खान अलमारूफ गंदाटा और इस शो में मेरा साथ देते हैं डॉक्टर उमर आदिल। आज से इनका नाम चेंज हो गया है, इनका नाम है तलवार बेनियाम। डॉक्टर साहब, नाम कैसा लगा आपको? पर बेनतहा अच्छा लगा, मगर कुछ ज़्यादा ही तेज़ है बात। काफ़ी तेज़ है। अच्छा दोस्तों, स्टार्ट में एक बात आपको बता दें कि हमारा मकसद एक्चुअली डॉक्टर साहब की जो तनकीद होती है, मैं पहले भी कह चुका हूँ, वो तनकीद बराए इस्लाह है, ना कि सिर्फ तनकीद बराए तनकीद। तो जिन लोगों को हमारी आवाज़ और हमारी शक्लें पसंद नहीं आती, वो अपने कान और दीगर अज़ाब फौरी तौर पर बंद कर लें, क्योंकि बातिल निज़ाम के ख़िलाफ़ नकारा जंग तो ये प्लेटफॉर्म बजाता ही रहेगा। डॉक्टर साहब, क्या हाल चाल है आपका? अल्लाह का बेनतहा करम है, मगर मुझे कुछ बातें कहनी है जिस तरह आपने कही है। वो सारे लोग जो हमारा प्रोग्राम देखते हैं, उनमें जो हमारे नक्काद हैं मेरी सर आंखों के ऊपर, अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि कई दफ़ा मैं नक्काद को देखता हूं तो यकीन कीजिए वो मेरी एक एक बात की जूं निकालते हैं, फिर उस जूं के सर में जाते हैं और फिर उसकी जुएं निकालते हैं। मेरे ख्याल में जिस मोहब्बत और जिस तफसील के साथ वो मेरी बातें सुनते हैं, मुझे पसंद करने वाले उतनी मोहब्बत और तफसील से नहीं सुनते। मगर एक ख़वातीन हज़रात, थोड़ी सी एक इस दौर की कुछ मजबूरियाँ हैं। अब आप मोटे को मोटा नहीं कह सकते, पतले को पतला नहीं कह सकते, लंबे को लंबा नहीं कह सकते, नाटे को नाटा नहीं कह सकते, गोरे को गोरा नहीं कह सकते, काले को काला नहीं कह सकते। हजूर वाला, यकीन कीजिए कुछ भी कहने के लिए आप पे एतराज़ है। आप जेंडर शेमिंग कर रहे हैं, आप बॉडी शेमिंग कर रहे हैं, आप कंप्लेक्शन शेमिंग कर रहे हैं। बात यह है कि अगर हम किसी पे कोई तनकीद करते हैं तो शायद उसके अंदर अगर आप पूरा कॉन्टेक्स्ट सुने तो वो महज तनकीद नहीं है, उसमें एक गुंजाइश होती है कि शायद उस बंदे का कोई मसला हो। मैं छोटी सी मिसाल देना चाहता हूँ। मथीरा के बारे में लोग बहुत कह रहे हैं कि मैंने उन्हें कहा कि उनमें फूंक भर गई है। ये जुमला आपने पकड़ लिया, इसके बाद मैंने कहा कि हो सकता है उनका कोई प्रॉब्लम हो, मेडिकल इश्यूज हो, आपने खुद कहा था। एग्जैक्टली ये कहा। और मथीरा ने अब जो कुछ हमारे पे तनकीद करने के बाद ये कहा है कि हाँ, मुझे थायराइड हार्मोन की कमी है, सो शी इज सफरिंग फ्रॉम दैट। मगर बीबी मथीरा, अगर मैं ये ना कहता तो शायद आप ये वजाहत ना दे सकती और लोग आपको यही समझते कि आपने ट्रैक्टर के टायर वाली फूंक भरवा ली है, पकाना टाइप हो गई। बिल्कुल हो गई। तो देखिए, आपके लिए भी आसानी है। पर सर, बाकी मैं छोटी सी बात आपको प्लीज, अगर हर बंदा इतना सेंसिटिव हो गया तो यकीन कीजिए मुआशरा चल नहीं सकता। बिल्कुल, थोड़ा सा बर्दाश्त करने की जरूरत है। वी नीड टू हैव अ सेंस ऑफ ह्यूमर, वी नीड टू लाफ एट आवरसेल्व्स एज वेल व्हाइल वी आर लाफिंग एट अदर्स एज वेल। बिल्कुल। आइए प्रोग्राम शुरू करते हैं। इतनी वजाहत बहुत काफ़ी है, वरना लोग समझेंगे कि डॉक्टर उमर आदिल का पहले भी फॉर्मेट ठीक हो गया, हम तुसी ठीक कर रहे हो। बस करो खुदा दा सॉफ्टवेयर अपडेट ही अपडेट होता जा रहा है। डॉक्टर साहब, अमार अहमद खान और हिना रिजवी की शादी जी बहुत ट्रोल हो रही है, और जो हमारे नेटिजन्स हैं, आपको पता है अब एक नई टर्म्स भी आ गई हुई हैं, वो कहते हैं कि जी बॉडी शेमिंग और एज गैप का ताना दे रहे हैं और उनको बाकायदा शुगर मॉम का लक़ब दे दिया गया। आप क्या समझते हैं कि उम्र का ये गैप, क्या इंसान को ये इख्तियार नहीं है कि वो अपनी पसंद से मोहब्बत कर सके और फिर शादी जैसा अजीम फरीज़ा? सर, जहाँ मोहब्बत हो वहाँ ना कैलेंडर देखा जाता है, ना जन्म पर्ची देखी जाती है, ना वेइंग स्केल देखा जाता है, ना हाइट देखी जाती है। जी। देखिए, मेरी बात सुनिए। मैं चूंकि हिना रिजवी को थोड़ा बहुत जानता हूँ और हिना भी जानती है कि मैं उनका दोस्त हूँ और ये बड़ी तमीज़दार लड़की है। जी। आपने कभी उनको बात करते नहीं देखा। शी इज़ एन एक्सट्रीमली पॉलिश्ड एंड वेरी आर्टिकुलेट यंग वुमन। एग्जैक्टली। और आप यकीन कीजिए, इनकी ज़िंदगी आसान नहीं है, क्योंकि जिस घर में ये पली बढ़ी हैं उसमें संगीता बेगम जैसी बड़ी अदाकारा और हिदायतकारा। हुजूर वाला, हम लड़कियों को क्यों नहीं ये इजाज़त देते कि अपनी मर्जी से एक मुनासिब शौहर ढूंढ के उसके साथ घर बसा लें? मुझे बड़ा अफसोस पता है किस बात का है कि आज शादी की तस्वीरें आई और कल लोगों ने बातें करनी शुरू कर दी, चलनी नहीं है शादी, चलनी नहीं है शादी। खुदा के लिए लोगों के लिए बेहतर चाहें और बेहतर विश करें ताकि आपके लिए बेहतर हो। आप जो लोगों के लिए चाहते हैं वो रिबाउंड होकर आपके पास आता है। इस सिलसिले में मैं आपको बात बताऊँ, जो मुझे बड़ी अच्छी लगी है बात, वो ये लगी है कि आप उन तस्वीरों में देखिए कि वहाँ पे संगीता बेगम खुद खड़ी हैं, वहाँ पे जिनको आप पहचान सकते हैं। और संगीता बेगम कोई मामूली औरत नहीं है। सर, मैं एक छोटी सी बात अपनी इस दोस्त के बारे में कहना चाहता हूँ। सर, बहैसियत माँ, संगीता की 3 बेटियां हैं और इतनी प्यारी बेटियां कि यकीन कीजिए अगर संगीता चाहती तो उनको मॉडलिंग में ले आती, ड्रामों में ले आती, फिल्मों में ले आती, या जो कुछ और वो चाहती वो कर सकती। जी। तीनों बेटियों के ऊपर कभी कैमरे की नज़र नहीं पड़ने दी, बल्कि किसी गैर की नज़र नहीं पड़ने दी। उन तीनों बेटियों के लिए बेहतरीन दामाद ढूंढे जो इतने अच्छे शौहर साबित हुए। उन बेटियों की शादी की, उसके बाद उन बेटियों की शादी की, और अब संगीता बेगम उन बेटियों की बेटियां की शादी कर रही है, यानी कि अपनी नवासियों की बेटी की शादी कर रही है। और ये सब कुछ संगीता बेगम ने एक बाप बन के, एक माँ बन के तने तनहा किया है। मैं उन बापों को कुछ नहीं कहना चाहता जिनके ये सारे बच्चे हैं,
مگر سنگیتا بیگم نے اپنی پیرنٹل رسپانسبلٹیز جس طرح نبھائی ہیں، اور آپ دیکھ لیجئے ہنا رضوی، آپ تو کہتے ہیں کہ ان کی بہن ہے یا جو بھی ہے، مجھے فرق نہیں پڑتا اس بات سے، مگر ایک لڑکی کی شادی کے وقت آپ دیکھیں وہاں کوئی باپ نہیں کھڑا، وہاں کوئی بھائی نہیں کھڑا، وہ خود ہی کھڑی، صرف سنگیتا بیگم کھڑی ہیں، اور ان کے شوہر بھی کھڑے ہیں بیچارے، وہ لوگوں کو پہچانتے نہیں لیکن وہ بھی ایک اچھے سے آدمی ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے، بہت پیارے آدمی ہیں وہ بھی، ہاں بڑے پیارے ہیں مگر ذرا زیادہ ہی پیارے ہیں، مگر کیا کیا جائے، مگر ہیٹس آف ٹو سنگیتا بیگم سر۔ ڈاکٹر صاحب دوسری کنٹروورسی پہ آتے ہیں، آج کنٹروورسیاں بہت زیادہ ہیں، بالکل، کیونکہ آج کل تو سوشل میڈیا پہ کنٹروورسیاں لگی ہوئی ہیں۔ جی ہاں، عدنان صدیقی صاحب انہوں نے خاتون کو ایک مکھی سے مشابہت دے دی، آپ لوگ بالکل اس کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ، دیکھیے اس میں انہوں نے بعد میں اپنے آپ کو کلیئر بھی کیا ہے کہ میں نے کہا کہ خاتون کی مثال اس مکھی کی طرح ہے جس کو، حسین خان تم بھی ایک مرد ہو، جی کیا تم جانتے نہیں کہ کسی عورت یا مرد کی مثال ایک مکھی کی طرح ہے، جتنا ان سے پیچھا چھڑاؤ اتنا وہ آپ کے پیچھے آتے ہیں، جتنا کسی کے پیچھے جاؤ اتنا وہ مغرور ہوتا جاتا ہے اور آپ کو ذلیل کرنے پہ آتا ہے۔ خواتین حضرات، آپ کو چھوٹا سا ایک جملہ اپنا بتاؤں جو ڈاکٹر عمر عادل کا مقولہ ہے، اور وہ مقولہ یہ ہے، محبت کا پہلا جرم اقرار ہے، اعتراف ہے۔ ایک دفعہ اقرار کر لیا کہ مجھے تم سے محبت ہے، پھر دیکھیے وہ تم آپ کے سر پہ چڑھ کے ناچے گا، کیونکہ آپ نے اس کو ایک معمولی انسان سے ایک خدا بنا دیا ہے۔ ٹھیک ہے، حضور والا یہی حال یہ ہے، جس کے پیچھے پیچھے جاؤ گے وہ یہ سمجھنا شروع ہو جاتا ہے کہ ہاں میں اس قابل ہوں کہ یہ شخص میرے پیچھے پیچھے آ رہا ہے۔ قطع کلامی کی معذرت، فرمائیے۔ کاش کتنا اچھا ہوتا کہ عدنان صدیقی صاحب اس کو تتلی کہتے، تتلی اور مکھی میں تھوڑا سا عزت کا فرق آ جاتا۔ حضور والا تتلی کبھی آپ کے اوپر آ کے نہیں بیٹھتی، مکھی آپ کے اوپر آ کے بیٹھتی اور آپ جھلتے رہتے ہیں۔ واقف تتلی ہو تو بیٹھ جاتی ہے۔ سر جی وہ واقف اگر ہو تو مگر کتنی تتلیاں واقف ہیں آپ کی، اور اب تتلیاں بچی کہاں ہیں جہاں باغ نہیں رہے، پھول نہیں رہے۔ میں تھوڑی سی بات آپ کو کہنا چاہتا ہوں جی جی سر، یہ جو عدنان صدیقی صاحب ہیں اور اس طرح کے بہت سے کراچی کے اور میل فنکار، ان کا تعلق انتہائی تہذیب یافتہ، تعلیم یافتہ، شستہ، شریف خاندانوں سے ہے۔ ٹھیک ہے، عدنان صدیقی صاحب کا لہجہ، ان کا رویہ، جی ان کے عورت کے بارے میں ان کے خیالات سے میں بخوبی طور پہ واقف ہوں۔ سر وہ ایک انتہائی مہذب آدمی ہے، اور میں جب ان کو ملتا ہوں تو میں ہمیشہ سوچتا ہوں کہ اس قدر شین کاف درست ہے اس آدمی کا، اور کوئی غیر ذمہ داری کی بات نہیں کرتے۔ میں ذرا سی آپ کو بات بتاؤں، اس پروگرام میں جنہوں نے کہا، یہ جملہ دراصل مشتاق احمد یوسفی صاحب کا ہے جو بہت بڑے مزاح نگار ہیں، کہ بھئی عورت کی مثال مکھی جیسی ہے، عورت نکال دیجیے اس میں سے، انسان کی مثال مکھی جیسی ہے، جتنا اس سے پیچھا چھڑاؤ اتنا وہ تم پہ آ کے بیٹھے گا، سمجھے، تم جھلتے رہو گے وہ آ کے بار بار بیٹھے گا۔ اگر اس کے پیچھے پیچھے جاؤ گے، آپ ذرا مکھی مارنے کے لیے پیچھے جائیے، آپ کے ہاتھ آتی ہے؟ نہیں آتی، مکھی مار پکڑ کے ٹھا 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 کرتے رہتے ہیں، مرتی ہے مکھی؟ نہیں مرتی۔ تو یہ مثال ہے، خدا کا واسطہ ہے، سی the fun in the whole thing, the fun in the whole thing۔ یہ آپ نے سٹارٹ میں کہہ دیا نا کہ مزاح کا پہلو رکھیں ذہن کے لیے، اور اس کے اوپر اتنی لمبی لمبی تقریریں کرنا کہ یہ کہہ دیا وہ کہہ دیا، اپنے الفاظ واپس لیجیے۔ میں حسیب آپ کو بتاؤں کہ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ایک رمضان ٹرانسمیشن تھی جو میں ہوسٹ کر رہا تھا، اور اس میں ہمارے اس دن کے افطار لاؤنج کے مہمان جو تھے وہ عدنان صدیقی صاحب تھے، ایک میری کو ہوسٹ بھی تھیں اور ایک شیف بھی تھیں جو اس دن بریانی بنا رہی تھیں۔ تو جب انہوں نے عدنان صدیقی صاحب کو دیکھا تو بیچاری محبت اور بہت وفور کے ساتھ گویا ہوئی، جذبات میں بالکل ہوئی، کہنے لگی کہ عدنان صدیقی صاحب میں آج بریانی بنا رہی ہوں، آپ نے میری بریانی ضرور کھا کے جانی ہے، اس سے پہلے چلے نہ جائیے گا، افطار کے وقت ہم بریانی کھائیں گے سب لوگ مل کے۔ اچھا، تو عدنان صدیقی صاحب نے کہا کہ میں اس ڈش سے واقف نہیں ہوں۔ آپ نے کبھی بریانی نہیں کھائی؟ کراچی میں تو اتنی بریانی بنتی ہے، آلووں والی، بیف بریانی، اسٹوڈنٹ بریانی، استاد بریانی، آپ نے کبھی نہیں کھائی؟ نہیں، کراچی میں جو چیز بنتی ہے اسے ہم بریانی کہتے ہیں، بریانی نہیں بنتی۔ میں صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو آدمی زبان کے بارے میں اتنا کیئرفل ہو اور تلفظ اتنا اچھا ہو، اس نے عورت کو برا کیوں کہنا ہے؟ حضور والا، خدا کے لیے مرد کو کیا کچھ نہیں کہا جاتا، عورت کو انہوں نے مکھی نہیں کہا۔ آپ کی فیملیسٹ دوستیں جو سی ہیں نا وہ پھر آ جاتی ہیں بیچ میں، ٹپک پڑتی ہیں۔ جو ایشو آج آپ بات کر رہے ہیں یہ ایک ایشو اتنا اہم ہے کیونکہ ہم نے ابھی ایٹیکیٹ سیکھنے ہیں سوشل میڈیا، ہم نے سوشل میڈیا کے اوپر اوپینین رکھنے کا حق دینا اور لینا سیکھنا ہے۔ ہم نے تمیزداری کے وہ رموز سیکھنے ہیں جو سوشل میڈیا کو ایک اچھی صحت مند انوائرمنٹ بنائے گا۔ سر جو باتیں آپ کر رہے ہیں یہ صرف کسی کو مکھی کہنے کی بات نہیں ہے، یہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ ایک جملے کو لے کے اس کو پیٹ
पीट के ढोल बना के दुनिया के आगे एक तमाशा बना के फरमाइए। मैं आपकी बात समझता हूँ कि ये बात बहुत उम्दा आपने शुरू की है और मेरे सारे देखने वाले इसको जरा समझें। बहुत अच्छी बात है डॉक्टर साहब, इसी से आते हैं। देखिए ना, अब उन्होंने ये बात की, उसका पैराया क्या था, वो मुश्ताक अहमद यूसुफी साहब की आपने मिसाल भी दे दी। वो केन डॉल नामी एक बला है, ठीक है, जो दुबई में मुकीम है, उसको पता नहीं क्या हुआ दोस्त को, वो उस पर ज़्यादा जज्बाती हो। अब आपने केन डॉल को बला कह दिया है। जी जी। अब यकीन कीजिए उसने आपको बला बन के अपने सारे पंजे निकाल के ना तो आपकी गर्दन की तरफ आना गुरफटे मुंह होंदा वो, यानी कि पहला मरते बन जावे, वो ना मर्दे ना औरतें विचकार है, और ना सीनियर से बदतमीजी कर रहा है। आपकी बात बिल्कुल सही है, लेकिन आजकल इस चीज का भी मजाक नहीं उड़ाया जा सकता सर। हाँ बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, और इस बात पे भी रायज़नी नहीं की जा सकती। मैंने कहा है कि ये बड़ा मुहतात दौर है। जी जी सर केन डॉल, आप जरा समझें कि ये इसने अपना जो पर्सोना बनाया जी जी प्लीज सर, बाबी डॉल होती थी ना जी जी, तो बाबी डॉल के साथ जो मेल डॉल होता था उसका नाम था केन, KEN। बिल्कुल ठीक। वो केन डॉल बना हुआ है, ही इज गॉट वेरी स्मूथ एंड टाइट स्किन जी, जो हो सकता है उन्होंने प्लास्टिक सर्जरी करवाई हो और उसकी वजह से उनकी आंखें बहुत खिंची है। मगर ये देख लीजिए कि उस लड़के ने जो दुबई रहता है इस कदर इन्फ्लुएंस किया है और सोशल मीडिया को इतना अच्छा इस्तेमाल किया है कि एक बहुत एक्सपेंसिव लाइफस्टाइल को वो अफोर्ड कर सकता है। बहुत अच्छी बात है। तो सर उनको भी पसंद करने वाले हैं जी। असल में सर हमारे मुल्क में जमहूरियत ना सही, हमारे रवैयों में तो जमहूरियत आ सकती है। बिल्कुल, जो चाहे, अगर आपको वो पसंद है तो कीजिए और नहीं पसंद तो ना कीजिए। इसका हक रखिए और हक दीजिए। इसके ऊपर खलील रहमान कमर साहब ने तो उसको लानत भेज के उस मामले को बिल्कुल बंद कर दिया। तो आप इसके ऊपर अपनी राय क्या देंगे? जो वो बोला है हमारा दोस्त केन डॉल, उसके बारे में आप क्या कहना चाहें? सर मैं ये कहना चाहता हूँ कि न्यूसेंस सेल्स, जो चीज़ बिकती है जिसके खरीदार मौजूद हैं, ठीक है, वो जनरेट होती रहेगी सर। आप यकीन कीजिए, आप जो कुछ बेच सकते हैं वो आप बनाते रहेंगे, उनके खरीदार मौजूद हैं। और खरीदार कौन है? मैं हूँ खरीदार, आप खरीदार हैं, आप खरीदार हैं। सोशल मीडिया, एग्जैक्टली सोशल मीडिया, और सोशल मीडिया पे जाने वाली सारी कौम, इस वक्त बहुत सारी कौम जो है वो सोशल मीडिया के साथ जिंदगी गुजार रही है। हमारी जो शख्सी तन्हाई है हसीब खान, वो सोशल मीडिया ने बहुत हद तक दूर कर दी है। जी जी, मैं किसी और की बात नहीं करना चाहता। आप यकीन कीजिए, रात बहुत गुजर जाए और मुझे नींद ना आई हो तो मैं सोशल मीडिया या यूट्यूब निकाल के कोई चीज़ सुन लेता हूँ। मेरे, आप यकीन कीजिए, बहुत सारा दुनिया के बारे में मुझे नॉलेज हासिल होता है, वो रातों की उस तन्हाई में होता है जो मैं यूट्यूब पे देखता हूँ। आजकल सर मैं यूट्यूब पे देख रहा हूँ जो हमारे शहर के एक इलाके के बारे में संजय लीला भंसाली साहब ने नेटफ्लिक्स सीरीज बनाई, हीरा मंडी। सर जी, लाहौरी तो हीरा मंडी का नाम सुन के फौरन एकदम से एक्साइट हो जाते हैं। जी। कि इतने बड़े डायरेक्टर ने हमारे इलाके को, हमारे शहर को एनोबल किया है। सर जो बात मुझे अभी तक समझ आई है वो ये आई है कि संजय लीला भंसाली साहब इज अ मेकर ऑफ फैंटेसीज। हर जगह जाली के पर्दे हैं, झिलमिल करते शीशे हैं, फानूस हैं, झाड़ हैं, मोमबत्तियां हैं, फूल हैं और अप्सराएं फिर रही हैं और परफेक्ट डांस कर रही हैं। जी। जो मैंने अभी तक सीन्स देखे हैं, क्योंकि 3 गाने अब तक सामने आ चुके हैं, आप सबने वो देखे ही होंगे। बिल्कुल। उसमें मुझे हीरा मंडी लाहौर का रेड लाइट एरिया ढूंढे से भी नजर नहीं आता। तो मुझे समझ ये आया है कि उन्होंने बेशक एक सिंबल के तौर पे इस चीज का नाम इस्तेमाल किया है, मगर बनाया वही एक फैंटेसाइज्ड लैंड। वही जो उनका मस्तानी फेम है, वही उसके जो हैवी प्रॉप्स हैं। सर जो देवदास है, देवदास में अगर आप देखें जरा, एवरीथिंग इज परफेक्ट। बिल्कुल सर, अगर उनका ये जॉनरा है तो इसी जॉनरा की वजह से उनको 200 इंडियन करोड़ रुपीस का बजट दिया गया नेटफ्लिक्स की जानिब से, ताकि वो फिल्म बनाए। तो अपने ही जॉनरा को उन्होंने नेटफ्लिक्स पे एक्सपोज भी करना है और एक्सप्लॉइट भी करना है। और क्या उम्दा उनका जॉनरा है सर, ऐसी खूबसूरत फिल्म बनाना, ऐसा फ्रेम लेना, ऐसा डांस पिक्चर करना, खत्म है उनके ऊपर। मगर एक बात मैं बताऊं सर, लेकिन आप नहीं समझते, सौर्या की बात कर रहा हूं, गंगू भाई के बाद ये पंगा लेना फजूल नहीं है सर जी। गंगू भाई वाज अ लार्ज फिल्म, हम लोग भूल जाते हैं कि ये एक नेटफ्लिक्स सीरीज है, ये 2 मुख्तलिफ जॉनरा है। लेकिन आपने बताया ना कि उन्होंने क्योंकि फैंटेसाइज इतना कर दिया चीज़ों को, असल में जो हीरा मंडी, जो आपने बयान भी किया है मनाजिर, वो जब आप किंग एडवर्ड जाया करते थे और साथ आपकी जो दोस्तों के साथ रफ़ाकतें बढ़ी, आपने वो माहौल देखा हुआ। असल में तो वो बड़ी अजीबो गरीब हीरा मंडी। सर मैं एक बात कहना चाहता हूँ इस सिलसिले में, आपने बड़ी उम्दा बात की कि जो माहौल वहाँ पे मौजूद है सर, वो लोग जो अभी भी फैंटेसाइज करते हैं अबाउट हीरा मंडी और लाहौर में कभी आए नहीं, कभी देखा नहीं सर, 2 गंदी गलियाँ हैं, 2 गंदी गलियाँ जिनके दोनों अतराफ छोटे छोटे कमरे हैं, चंद गज बाय चंद गज के, उनको ऑफिस कहा जाता है सर, जिनके खुले दरवाजों के अंदर बेचारी किस्मत की मारी मालजादियां खड़ी होती थी ताकि उनको देखकर कोई गाहक उस शाम अंदर कदम रखे और अपने पैसों से पूरे ऑफिस की किस्मत जगा दे। वहाँ पीछे एक बूढ़े मदकूक से उस्ताद साहब होते थे,
जो बाजा बजाते थे, यानी हारमोनियम बजाते थे, और एक लड़का बेचारा ढोलक या तबले पे होता था, और वो लड़की बेचारी इंतज़ार कर रही होती थी क्योंकि कमरे के पीछे उसका पूरा ख़ानदान भूखा बैठा होता था कि ये नाचेगी, मुजरा होगा, वेला मिलनगियाँ, सानू पैसे मिलेंगे, हम भी खाएंगे, बच्चे भी खाएंगे, मास्टर जी भी खाएंगे, तबले वाला भी खाएगा, फूल बेचने वाला भी खाएगा, और हम सबका निज़ाम चलता रहेगा। बिल्कुल हजूर वाला, ये है असल में हमारी हीरा मंडी। और जिस पूरे रोड को हम कहते हैं ना हीरा मंडी, वो एक गली है सर, यकीन कीजिए आप कभी वहाँ जाके देखें, इतनी बदबू हमेशा से वहाँ रही है कि मैं आपको बता नहीं सकता। उनके दोनों तरफ नालियाँ खुली हुई हैं। आज आप लोग अगर वहाँ जाके देखें, मैं चाहता हूँ कि जो लोग बड़े इंटरेस्टेड हैं वो ज़रूर जाके देखें, वहाँ पे दोनों साइडों पे अब बैंड बाजे वगैरह वालों के ऑफिस हैं। आपने अगर शादी पे ढोलक बजवानी है या घोड़ा लेना है बग्गी नुमा वहाँ पे, या कोई म्यूजिक का सिस्टम करना है तो वो, बल्कि और बाकी डॉक्टर साहब एग्जैक्टली वो लोकेशन आप थोड़ी सी बयान कर सकते हैं? वो जो गली आप बता रहे हैं, कई दोस्त मुझसे पूछते हैं, मैं खुद भी गया हूँ, वो लोकेशन जरा काइंडली बताइएगा। हुजूर वाला, आप टेक्साली गेट के अंदर कदम रखें, ठीक है, और कदम जहाँ रखा है आपने, अपने दाएं बाएं देखिए, वहाँ घोड़ों की बगियां खड़ी होती हैं जो लोग शादियों पे लेते हैं, ठीक है। उसी सड़क पे जरा सा आगे चले जाएं, यूँ आगे जाते जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि वहाँ कुछ मुखन्नस बैठे होंगे, ट्रांसजेंडर्स बैठे होंगे, बहुत सारे हीरोइन के नशईची बैठे होंगे, और कुछ टिपिकल लाहौर के रहने वाले पुराने शहर में वो लोग बैठे होंगे, और ये सब को एग्जिस्ट कर रहे होंगे। और आप दोनों तरफ देखें तो छोटे छोटे ऑफिस बने हुए हैं, जिसमें जैसा मैंने कहा कि म्यूजिक वाले बैठे, यहीं पे मुजरे होते थे। ये गली गुजरते जाइए हत्ता कि आप 9 गजे की कब्र तक पहुंच गए, जहाँ पे जाके एक सिजर की तरह फोक होता है, उसके इस तरफ तरन्नुम टॉकीज है जो बहुत पुराना सिनेमा है, और आगे जाके खाने की दुकानें शुरू हो जाती हैं, वो फज्जा वगैरह, ये वो सारे उसी तरफ आगे जाके शुरू हो जाते हैं, आरिफ चटखारा और फज्जा वगैरह। इतनी सी गली है। अच्छा, इसी गली के मुतवाजी एक इसके पीछे गली है जिसको हम कहते हैं बाजार शेखुपुरियाँ, और जिसे कहते हैं नीवा चेतराम रोड। अब वहाँ पे तिल्ले वाली जूतियाँ मिलती हैं, ये खुद से मिलते हैं सर। इन्हीं 2 गलियों के अंदर ये सारा निज़ाम था जिसको आप कहते हैं कि हीरा मंडी है। और सर, मैंने संजीला भंसाली साहब की हीरा मंडी का जो पहला गाना देखा है, माशाल्लाह एक वसीओ अरीज महल नुमा हवेली है जिसका कई कैनाल का सिर्फ बाग है, जिसके अंदर कई लड़कियां बहुत उम्दा बसंती रंग की पेशवाजें पहने हुए लहरा लहरा के हजरत अमीर खुसरो तूती शकर मिकाल का ब्रिज भाषा में लिखा हुआ, खड़ी बोली में लिखा हुआ एक मुमताज तरीन गीत गा रही हैं, जो उन्होंने अपने मुर्शद के नाम लिखा था, हजरत निजामुद्दीन औलिया के लिए दिल्ली में। मुझे सिर्फ ये बता दीजिए, लाहौर दियां कंजरियां, लाहौर दा महल्ला, वो भी शाही महल्ला, ते उत्थे हजरत अमीर खुसरो के गाने ते डांस होंदा नहीं? मेरा ख्याल से वो फ्रांस की कोई हीरा मंडी उन्होंने एक्सपोज की है, वो यकीनन दिल्ली की होगी सर। मगर ये भी एक फैंटेसी है। मैं से बताना ये चाहता हूँ सर, किसी भी फिल्म को या सीरीज को बनाए तो उसका जो म्यूजिक होता है वो अगर उसके मुताबिक है तो फिर आप एक सही डिपिक्शन कर रहे हैं। मेरे लिए और आपके लिए और हम सब के लिए हजरत अमीर खुसरो एक सूफी का, दरवेश का, खुदा के बरगजीदा बंदे का दर्जा रखते हैं, और जिस किस्म की औरत के जज्बात को उन्होंने इज़हार दिया है, आप यकीन कीजिए किसी को मुमकिन नहीं है। मगर सर, उनकी ज़बान जो है वो लाहौर की ज़ुबान नहीं है। उनका गीत लाहौर में कभी भी मुजरे के लिए इस्तेमाल नहीं होता। जिससे मैंने अर्ज़ किया कि संजय लीला भंसाली साहब ने एक फैंटेसी क्रिएट की है। उस फैंटेसी के अंदर जो बीबियाँ हैं, और सर एक नहीं 6 खवातीन जो है वो मेन किरदारों में, जिनमें मनीषा कोइराला और सोनाक्षी सिन्हा जैसी खवातीन आपकी तो फेवरेट है दोनों, बहुत सर, और रीचा चड्ढा, और एक कमाल लोग हैं सर, बिल्कुल। तो वहाँ पे हजरत अमीर खुसरो का ये गीत जो है ना, सकल बन फूल रही सरसों, सर पंजाब जाके आओ हम मेरे नाल जरा शाही महल्ले तक, तो उत्थे किसी तबलिया ने पूछिए कि यार जरा गाना बजाना है, तो वो पूछेगा केड़ा ठेका है, तो ठेका भी दस तक, क्योंकि उसकी जबान यूनिवर्सल है। उनको पूछा था मतलब की है, वो कहेगा डॉक्टर साहब की है सकल बन फूल रही सरसों। सरसों समझ आ गया, कहने कि सरों दे साग दा कोई जिक्र है, मगर ए पकाना जी या पक चुका है बिल्कुल। और सर जी, ये बातें मैं इसलिए कर रहा हूँ कि लाहौर के मुजरई अंग के जो गाने हैं, ये 1940s की एक सीरीज है, वो एक अपने माखज रखते हैं। हसीब खान लाहौर के अंदर 1940 की दिहाई के अंदर, 40s के अंदर, पिछली सदी के अंदर, आप यकीन कीजिए जो गीत बजते थे वो एक टिपिकल फोक पंजाबी गीत होते थे। उसके अलावा बहुत सारा सूफियाना कलाम होता था, खेती बॉडी में तबीबा नहीं तो मैं मर गई। सर इसमें क्या उम्दा मुजरा करते हैं लोग। उसके अलावा सर ये मत भूलें कि 1940 की पूरी दिहाई के अंदर
फिल्म सॉन्ग आ चुका था। जी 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 सर जी। फिल्म सॉन्ग जो था वो लड़कियों के लिए सबसे उम्दा चीज होती है, क्योंकि वो तड़पता हुआ चलता हुआ होता है। मैडम नूरजहां ने भी ये गाए हुए हैं मेरे ख्याल से, ये जो टिपिकल मुजरे के गाने थे। सर मैडम नूरजहां ने तो हर चीज बहुत उम्दा गाई है। जी जी। और ये मत भूलिए कि 1942 में बेबी नूरजहां खानदान के आने के साथ ही, खानदान एक बहुत बड़ी फिल्म थी जो लाहौर में बनी, जी, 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 वो मैडम नूरजहां बन गई, या नूरजहां द हीरोइन बन गई। और सर पूरी 40s की डेकेड के अंदर, पूरी 40s की डेकेड के अंदर उन्होंने इतने गीत गाए हैं और ऐसे ऐसे गीत गाए हैं कि मैं बयान नहीं कर सकता आपको। ठीक है सर ये वो दौर है, ये वो डेकेड है जिसमें मैडम नूरजहां बॉम्बे और लाहौर दोनों की रेनिंग क्वीन ऑफ प्लेबैक सिंगर बन चुकी। हजूर वाला कैसी कैसी फिल्में आपके सामने दोहरा दूं ताकि लोगों पे धाक बैठ जाए कि डॉक्टर मौलाना को अच्छी तरह याद है। सारा पता है। गुल बकौली, खजांची, जिमीदार, वाह सर यमला जट, उसके बाद खानदान, खानदान के बाद सर लाल हवेली, लाल हवेली के बाद क्या उम्दा फिल्में हैं वहाँ पे सर, जिनके अंदर अनमोल घड़ी शामिल है, जिनके अंदर हीर रांझा शामिल है, जिनके अंदर गांव की गोरी शामिल है, जिनके अंदर सर वो उम्दा तरीन फिल्म शामिल है जिसको आप और मैं जुगनू के नाम से जानते हैं, जो मैडम ने खुद एक्ट किया, मैडम ने गाने गाए और उसके बाद उनके शौहर शौकत हसन रिजवी साहब ने उसकी डायरेक्शन दी। तो पहली बात मेरा कहने का मकसद ये है कि 40s के अंदर मेरा नहीं ख्याल कि किसी भी ऑफिस के अंदर सकल बन फूल रही सरसों गाया जा रहा था। वाह डॉक्टर साहब, मुझे एक और चीज़ बताइएगा, लास्ट टाइम हमारी इसके ऊपर डिस्कशन भी हुई थी, पानीपत जो इंडिया ने फिल्म बनाई है, किसी दिन प्रोग्राम में स्पेशल मैं इसके ऊपर एपिसोड रखूंगा आपके साथ। बिल्कुल जरूर। उन्होंने हिस्ट्री को बहुत ज़्यादा डिस्टॉर्ट किया। बिल्कुल सर, देखिए मेरी बात सुनिए, अगर आप एक फिल्म बनाएंगे आप अपने एंगल से बनाएंगे। बिल्कुल ठीक आपने सिर्फ एक फिल्म का जिक्र किया। जी जी। सर भंसाली साहब की जितनी भी फिल्में हैं वो हिंदू सुप्रेमेसी और हिंदू नेशनलिज्म के ऊपर है। सर एक फिल्म का जिक्र मैं आपके सामने करना चाहता हूँ, आपको बहुत पसंद है वो फिल्म, और वो है पद्मावती। पद्मावती, बिल्कुल। पद्मावती के अंदर बुनियादी तौर पे जो हीरोइन तो प्रोटैगनिस्ट है, लेकिन उसके पीछे दो बंदे हैं। आप जानते हैं कि एक उनमें से अलाउद्दीन खिलजी है। सर आपने अलाउद्दीन खिलजी को क्या बना दिया उसमें, एक वैशी जुनूनी दरिंदा, वुमनाइजर टाइप सा, अजीब सा। वो तो एक किसी की बीवी को रेप करना चाहता है, उसकी वजह से कितने लोगों को दाव पे लगा दिया। हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं था हकीकत में, ऐसा कत्ल भी नहीं था। मैं सर आपको सिर्फ याद दिला दूं कि चूंकि आप लोगों ने तारीख पढ़ी नहीं जी, और अब आपको संजय लीला भंसाली साहब एक नई तारीख पढ़ा रहे हैं, याद करवा रहे हैं। बिल्कुल जी जी जी। आपको कभी भी पता नहीं चलेगा कि असल तारीख क्या थी, और उनका ये हक है अगर उनके पास इतना हौसला है कि वो एक हिस्टोरिकल सब्जेक्ट को लेके एक बड़ी फिल्म बनाते हैं जो कमर्शियल सक्सेस है, तो मुझे बताइए कि उनको मैं बुरा कह सकता हूँ? कभी बुरा नहीं कह सकता। अगर आप में इतनी हिम्मत होती तो अपनी फिल्म इंडस्ट्री को इतना मजबूत बनाते कि आप अपनी तारीख सही तौर पे बनाते, या उसको भी डिस्टॉर्ट करके अपनी सुप्रीमेसी जाहिर करते। आखिरी बात आपको बताना चाहता हूँ, अभी थोड़ी देर पहले हजरत अमीर खुसरो का जिक्र हुआ। सर आपको ये पता है कि अलाउद्दीन खिलजी कितने नफीस तबीयत का आदमी था, और उसके दरबारी जो म्यूजिकोलॉजिस्ट थे वो कौन थे? हजरत अमीर खुसरो। हजरत अमीर खुसरो की परवरिश जो है वो अलाउद्दीन खिलजी ने की है। आप सोचें कि जिस आदमी ने हमारा पूरा क्लासिकल म्यूजिक सिस्टम वाजे कर दिया, जिसे कहते ही हम अब आहंगे खुसरवी हैं। आहंगे खुसरवी का मतलब यह है कि जितनी रागदारी और ठाठ और मुख्तलिफ राग रागनियां हैं वो सारा उनका वज़ा किया हुआ है। सर वो तभी हो सकता है कि जब आपका मुरब्बी और आपका मालिक और आपका बादशाह परवरिश करता हो फाइन आर्ट्स की। मेरी बात समझे? और एक छोटी सी बात बताऊं, बड़ी बारीक बातें, आप बोर हो जाएंगे। सर जब मैं पद्मावती देख रहा था तो आपको शायद याद हो कि उनके एक अपने साहब होते हैं जो उनके पंडित होते हैं, और पंडित साहब देख रहे होते हैं, उनको और पता चल जाता है कि हम मियाँ बीवी को देख रहे हैं, ताड़ रहे हैं। बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं। उन्होंने खास तौर पे एक जगह धुन गाते हैं तो कहते हैं मैं यमन में गा रहा हूँ। सर यमन दरअसल हिंदुओं के, बिल्कुल क्या उम्दा बात की आपने, वो एमन है, और एमन वो राग है जो हजरत अमीर खुसरो ने वज़ा किया। मगर इस एक डायलॉग से संजय लीला भंसाली साहब ने, यकीन कीजिए, रागों की तारीख को मस्क कर दिया। उन्होंने ये बताया कि नहीं भाई, हमारे पास पहले से यमन मौजूद था, तो अगर यहाँ पे हजरत अमीर खुसरो थे और उन्होंने एमन बनाया तो आप गलत कहते हैं। ये बातें होती हैं सर जो आप एक अच्छे फिल्म मेकर के तौर पे रीराइट कर सकते हैं। तो अगर आपके अंदर ताकत थी तो अपनी हीरा मंडी बना लेते। हमने अपनी हीरा मंडी जब भी बनाई है एक फैंटेसी बनाई है। सर मैं आपको एक छोटी सी, हमने बहुत सस्ती बनाई है, लेकिन मसला ही है सर बहुत सस्ती बनाई है, मगर एक चीज है, क्रीचर है जिसका नाम है द सेलुलॉइड कोर्टिजान, यानी कि सिनेमा की तवाइफ। सर मुझे आप ये बताइए, आपकी जितनी फिल्में बनती हैं उनके अंदर
میرا خیال ہے کہ 80% فلموں کے اندر جو آئٹم نمبر ہوتا ہے جی وہ بنیادی طور پہ ایک مجرا ہوتا ہے. وہ آخری بھی سین ہو سکتا ہے جہاں پہ وہ سحر پھانک لیتی ہے وفا کی دیوی اور مر جاتی ہے تاکہ ایک بور ہیروئن جو ہے وہ ہیرو کی بیوی بن جائے, اصل میں وہی ہوتی ہے باہر پر. حضور والا کہنے کا مقصد یہ ہے اس میں حسیب خان کہ سب لوگ جو ہیں وہ جانتے ہیں کہ اصل کیا ہے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں, برا نہ مانیے سر, ہماری ہیرا منڈی ہماری ہیروئنس کی ایک نرسری تھی. ہماری بہت بڑی بڑی ہیروئنس وہاں سے آئی ہیں, آلموسٹ ساری, میرا خیال سے چلے ساری نہ صحیح تو زیادہ تر وہ آئی ہیں. ان کو ایگزیکٹلی پتا ہے کہ وہاں کے حالات کیا ہیں, وہاں کی معاشرت کیا ہے, وہاں کا لباس کیا ہے, وہاں کا طریقے زندگی کیا ہے. مگر وہ جب فلم کے اندر آتی ہیں تو سر ایک 11 گز کے گھیر کی پشواز اور ایک گلابی محل بنا ہوا جہاں محرابیں ہی محرابیں ہیں, محرابوں کے اندر جھاڑ لٹک رہے ہیں, پردے لہرا رہے ہیں, اور ایک خاتون جو ہے وہ پان چبا رہی ہیں, پاندان سامنے رکھ کے وہ نائکا بن کے بیٹھی ہوئی ہیں, اور 10-12 وہ ہیں, اور اتنے سارے یہاں پہ بہت سارے بدماش قسم کے, پتہ کون بیٹھے ہیں, اور پھر ایک ہیرو لڑکھڑاتا ہوا بہکا ہوا آ جاتا ہے ہمیشہ. سر ہم نے ایک خاص روٹین کو, ایک خاص سچویشن کو, ایک خاص سیکوینس کو ہمیشہ استعمال کیا ہے ٹو ڈپکٹ what our courtesan or our prostitutes like. اسی وجہ سے سر کبھی بھی ان عورتوں کی صحیح ترجمانی نہیں ہو سکی اور نہ ہی کسی نے کرنے دی ہے. سر اگر میرا بیک گراؤنڈ بہت کبھی ہو اور اچھا نہ ہو تو میں کبھی بھی نہیں چاہوں گا کہ میں اس کو ری انیکٹ کر کے آپ کی پبلک کے سامنے پیش کروں. میں بھی کہوں گا نہیں, ہاں ہم پتہ نہیں کون لوگ ہوتے ہیں, ایسے ہی ہوتا ہے بھائی, ہم تو یوں گانے گاتے ہیں, اظہار بھی مشکل ہے, چپ رہ بھی نہیں سکتے, ہم تیری جدائی کا کچھ کہہ بھی نہیں سکتے, جو بچا تھا وہ لٹانے کے لیے آئے ہیں, آخری گیت سنانے کے لیے آئے ہیں. مطلب یہ دیکھیے, یہ آپ کے بڑے اہم مجرے ہیں جو آپ نے کیے. سر یہ جو میں نے آخری مجرے کا نام لیا, جو بچا تھا وہ لٹانے کے لیے آئے ہیں. سر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ ہماری جو امراؤ جان بنی تھی لاہور میں, حالانکہ یہ امراؤ جان لکھنؤ کی ہے, مگر لاہور میں حسن طارق صاحب نے بنائی اپنی بیگم کو لے کر, جن کا نام بی بی رانی ہے. وہ کمال اچھی اداکار اور کمال عمدہ خاتون ہے. سر جی تو اس کے جو گیت سارے کے سارے گیت ہیں, نثار بزمی صاحب کی اس وقت کوئی رنجش چل رہی تھی میڈم نور جہاں سے. تو نثار بزمی صاحب جو بہت بڑے موسیقار ہیں, انہوں نے ایک کمال آواز تھی لاہور میں, اس کو ان کا نام تھا رونا لیلا. سر کاٹے نہ کٹے رتیاں, سر کیا عمدہ گانا ہے, آپ بتائیے. اچھا وہ سارے گانے جو ہیں انہوں نے گوائے رونا لیلا سے. اب جو آخری گانا امراؤ جان پاکستانی کا کلائمیکس تھا, وہ گوانے کا جب وقت آیا تو سب لوگوں نے مشورہ دیا کہ اس کے لیے ایک بہت بھاری, بہت بڑی آواز چاہیے, ایک بہت بڑا گلا چاہیے, اس میں تاثرات چاہیے, کیونکہ اسی ایک گیت کے دوران طوائف کی عظمت کا مینار کھڑا کرنا پڑے گا, اور ایک ماں کی تباہی کا حال بتانا پڑے گا, اور ایک نواب زادے کی خباثت کا بتانا پڑے گا, اور ایک بڑے نواب صاحب کے ظلم کا جھنڈا لہرانا پڑے گا. تو ان سب چیزوں کو ایک ہی آواز لاہور میں ڈپکٹ کر سکتی ہے, اور وہ ملکہ ترنم مادام نور جہاں کی آواز ہے. تو بھائی حسن طارق صاحب کو ساتھ لے کر بزمی صاحب میڈم کے در دولت پہ حاضر ہوئے. اچھا حضور والا, اب بزمی صاحب کہنے کہ میڈم یہ گانا ہے, یہ آخری گانا ہے, اس طرح یہ مجرا ہے. اچھا تو ان کے کہنے کہ صاحب کوئی گل نہیں بزمی صاحب, بسم اللہ کرو, میں کوشش کراں گی, ایسی کیڑی گل ہے. تو اسی مکھڑا تے دسو. کہنے کہ مکھڑا یوں ہے کہ جو بچا تھا وہ لٹانے کے لیے آئے ہیں, ہم تو مہمان ہیں, جانے کے لیے آئے ہیں. تو میڈم نے کہا دراصل بات یہ ہے کہ مکھڑے کو تھوڑا سا تبدیل کر دیجئے تو حسب حال ہو جائے گا. دونوں نے گھبرا کے دیکھا, ڈائریکٹر بھی اور میوزک ڈائریکٹر بھی. جی میڈم کیا مطلب؟ کہنے کی بات یہ ہے کہ جو بچا تھا وہ لٹانے کے لیے آئے ہیں, آخری گیت گوانے کے لیے آئے ہیں. سمجھ آئی میری بات حضور والا؟ مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ یہ طنز کرنے کے بعد میڈم نے یہ عمدہ ترین گیت نہیں گایا, یہ بالکل گایا. اور آج بھی میرے خیال میں ہمارے فلمی مجروں کے لیے اس گیت کا مینشن نہ ہونا ایسے ہی ہے کہ آپ بہترین مثال کسی چیز میں نہ پیش کیجیے. اچھا ڈاکٹر صاحب, جاتے جاتے مریم نواز صاحبہ, وہ رہ جائے گا معاملہ. ان کی ایک تو تصویر سوشل میڈیا پہ جو وائرل ہوئی ہے, وہ تو میں اس پہ بعد میں آتا ہوں. پہلی چیز ہے کہ گندم کا بحران اور مریم نواز صاحبہ, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیونکہ آپ خود بھی ماشاءاللہ گندم اگانے والوں میں سے ہیں, وہ کاشتکار بھی ہیں نا آپ, تو آپ کیا سمجھتے ہیں گندم اس ٹائم ہمارا بہت بڑا مسئلہ ہے. اس سارے اب جو ٹاپکس چل رہے تھے ایک دم میں نے اس کو ڈائیورٹ کیا ہے, تو بس جاؤں گا بس جاتے جاتے اینڈنگ نوٹس کے اوپر, اس کے اوپر آپ کچھ فرما دیں کہ یہ مسئلہ کیسے حل ہو. آپ کو سر کیا احساس ہوگا سر, میں آپ کو عرض کروں, جو ہمارا کسان ہے وہ مر گیا ہے. سر کسان نے اس وقت 16,000 روپے کے حساب سے ڈی اے پی لی ہے, ٹھیک ہے, 15,000 کے حساب سے یوریا لیا ہے, بجلی کے بل جو اس نے دیے ہیں, پانی جو اس کا ٹیوب ویل چلتا ہے, سر جو اس کے ٹریکٹر اور تھریشر چلیں گے, جو ان کا ڈیزل ڈلے گا, اس کی قیمت آپ دیکھیں. سر بیج اتنا مہنگا ہے کہ لوگوں نے ادھار لیا ہے. اس کے بعد گھر پہ گندم جو ہے وہ ایک من تقریباً 4,500 روپے سے 5,000 روپے ہے. آپ نے قیمت مقرر کی ہے 3,900 روپے, 3,900. بتائیے اتنے نقصان پہ.
اور خریدنے جب وقت جاتے ہیں آپ, جی. میں آپ کو ظلم کا بتا نہیں سکتا سر, خریدنے جب آپ جاتے ہیں تو آپ کو 2800 روپے من مل رہا ہے. تو اس کے علاوہ ایک چیز بڑی اہم ہوتی ہے, آپ کو یہ پتا ہے کہ بار دانہ جو بوری ہوتی ہے یا توڑا ہوتا ہے جس میں گندم بھر کے گورنمنٹ کو دی جاتی ہے سر, وہ انہوں نے 6 بوریاں فی ایکڑ کر دی ہے سر. 1 ایکڑ میں سے اس وقت بمپر کراپ ہوئی ہے 45 من گندم اتر رہی ہے. 45 من. مجھے بتائیے 45 من میں کیسے بھروں کسی بھی باردانے 6 کے اندر. ایک سخت تعداد مقرر کر دی کہ اس سے زیادہ ہم نے بوریاں آپ کو نہیں دینی, تو جو باقی گندم ہے اس کو ہم کیا کریں, آگ لگا دیں یا چوہے منگوا لیں تاکہ سارے چوہے آ کے وہ کھا لیں. سر مجھے بتائیے کون اس ملک کے لیے غذا پیدا کرے گا, کون یہاں پہ کھیتی باڑی کرے گا؟ یہ زراعتی ملک ہے, آپ ہمیشہ کہتے ہیں پاکستان ایک بہت بڑا ایگریکلچر. آپ کی زمین سونا اگلتی ہے, سونا تب اگلتی ہے سر جب کسان اپنا خون پسینہ اس میں ڈالتا ہے تو اس کے بعد سونا اگلتی ہے. مگر اگر اس سونے کی یہ بے قدری ہے, آپ یہ کر رہے ہیں, تو سر یہاں پہ کوئی سونا نہیں اگلے گا. یہاں پہ ہر کھیت جو ہے وہ سوسائٹی کٹ کے چھوٹے چھوٹے گھر بن جائیں گے اور آپ روئیں گے. آپ لوگوں کا ویژن کیا ہے؟ ہم نے 16 روپے کی روٹی کر دی ہے. بڑے گا 16 روپے کی روٹی. گندم کا کیا قصہ ہے میں آپ کو سائز بتا دوں سر. اس وقت آپ کی گندم گورنمنٹ خریدنا چاہ ہی نہیں رہی, نہ اس کے اندر سخت ہے, نہ کسی کے پاس یہ پاور ہے کہ وہ مافیا اور وہ کارٹل ان کا مقابلہ کر سکیں جو گندم کو چاہتے ہیں کہ سستی خرید کے پھر ہم اس کو سمگل کر دیں افغانستان. سر اربوں من گندم سمگل ہوتی ہے افغانستان, یا ہم باہر بھیج دیں, اس کے بعد ایک دم کہتے ہیں بحران آ گیا گندم کا, کھانے کو روٹی نہیں, آٹے کی بوری نہیں مل رہی, اور پھر امپورٹ کرو. گھٹیا ترین گندم امپورٹ کرو 3200 روپے کے حساب سے, اور یہاں بیچو 4700 روپے کے حساب سے. سر جتنے من اتنا. سمجھ آ گئی آپ کو میری بات کی حضور والا؟ اس وقت کرپشن کی ایک بہت بڑی منڈی ہے جو آپ کی کیش کراپ یعنی کہ گندم پہ کھلی ہوئی ہے. سر کون سمجھائے اس قوم کو کہ اس قوم کو کدھر لگایا ہوا ہے؟ اس مافیا کو نکیل کون ڈالے گا؟ کیونکہ مریم بی بی نے تو بڑا اپنی طرف سے کوشش کر رہی ہیں کہ وہ عوامی ہو جائیں, عوام میں گھل مل جائیں, عوام کے لیے کچھ کریں. ان کی نیک نیتی پہ اگر شک نہ بھی کیا جائے تو اس کا حل کیا ہے ڈاکٹر صاحب؟ سر جی میں نیک نیتی کی بات نہیں کر رہا, میں پرائرٹیز کی بات کر رہا ہوں. جی حضور والا پنجاب کا چیف منسٹر ہو اور بحران بہت بڑا ہو کہ جو گندم پیدا ہوئی ہے اس کو حکومت خرید نہیں رہی, خریدنے کی سخت نہیں رکھتی, اور بہت بڑا کرپشن کا ایک پورے کا پورا بازار لگنے والا ہے, تو سر وہ اس وقت کائنڈلی بیٹھ کے سمجھدار لوگوں کے ساتھ, ایگریکلچرس کے ساتھ, اکانومکس کو جاننے والے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے سوچیں کہ اس مسئلے کا حل کیا کر رہے ہیں. مگر سر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, آپ برا نہ منائیے مریم بی بی, آپ اس وقت کاسٹیوم پریڈ میں بزی ہیں, آپ اس وقت فینسی ڈریس شو میں بزی ہیں, آپ اس وقت ایک جاتی عمرہ کے تندور پہ جا کے 16 روپے کی روٹی اپنے والد کے ساتھ دکھا کے اور لوگوں کہہ رہی ہیں دیکھو 16 روپے کی روٹی ہو گئی ہے. بی بی جس آٹے سے یہ روٹیاں بننی ہیں اس آٹے کے پیدا کرنے والے لوگوں کا حال سوچو, اور یہ سوچو کہ اصل مسئلہ کیسے حل کرنا ہے. سر جی یہ بہت ہی گمکی چیزیں ہیں, اور مریم بی بی آپ باتیں میری برا بناتی ہیں اور آپ کے چاہنے والے بھی ہماری باتوں کو بہت برا بناتے ہیں. اصل میں یاد رکھیے گا آپ کے بہی خواہ ہم لوگ ہیں جو آپ کو سیدھا راستہ دکھا رہے ہیں, اور یقین کیجئے سیدھا راستہ یہ ہے کہ سیریس ایشوز کے اوپر سنجیدگی سے بیٹھ کے آپ ایک میجر چینج لے کر آئیں. آپ پنجاب جو سب سے زیادہ فرٹائل صوبہ ہے اس کے کاشتکاروں کو, اس کے کسانوں کو ریلیف دیں تاکہ وہ آپ کے لیے مختلف فصلیں پیدا کرتے رہیں, ورنہ یہاں پہ وہ قحط آئے گا کہ آپ لوگوں کو یقین کیجیے آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ اب حکومت کرنی کیسے. ویسے تو ابھی بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ حکومت کیسے کرنی ہے, مگر تب لگ پتا جائے گا. دوستو یہ تھا آج کا شو. اپنا قیمتی فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. جاتے جاتے ایک ریکویسٹ کہ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.